नाज़रीन, होम मैजिक चैनल के साथ मैं हूं आपकी अपनी होस्ट अमर ज़ुबैर। आप लोग देख रहे हैं होम मैजिक चैनल, आपका अपना होम। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है मोहम्मद शरीफ बुगटी साहब, जो कि मुर्शिद हॉस्पिटल में मैनेजर कॉर्पोरेट अपनी सर्विसेज जो है प्रोवाइड कर रहे हैं। बुगटी साहब से हम जो है कॉर्पोरेट के हवाले से बात करेंगे कि मुर्शिद हॉस्पिटल में कॉर्पोरेट सिस्टम किस तरह से रन कर रहा है और कॉर्पोरेट के क्या क्या मामला हैं। अस्सलाम वालेकुम बुगटी साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। वेलकम कहूँगी आपको प्रोग्राम में। मुर्शिद हॉस्पिटल में मैं सबसे पहले तो जानना चाहूँगी बुगटी साहब, आपका एक्सपीरियंस अब तक का कैसा रहा है? वालेकुम अस्सलाम। और पहले तो शुक्रिया अदा करना चाह रहा हूँ कि आपने हमें यहाँ पे मदऊ किया। अच्छा, बेहतरीन माहौल है मुर्शिद हॉस्पिटल का और काम करने में मज़ा आ रहा है। जो मैनेजमेंट है वो भी बेहतरीन है, जो एक एक बात समझ रही होती है। हमारे जो छोटे छोटे मसाइल है वो भी समझ रहे होते हैं यहीं पे। अच्छा, कॉर्पोरेट सेक्टर एक वसी सेक्टर है, वसी फील्ड है, जिसमें तकरीबन रोज़मर्रा पे ही हमें डिस्कस करनी पड़ती है हमारे सीनियर्स से। उनके बाद ही कुछ हम आगे कुछ कोशिश कर रहे होते हैं। कॉर्पोरेट, जाहिर सी बात है, कॉर्पोरेट डिपार्टमेंट जो है शरीफ बुगटी साहब एक बैकबोन होता है एक इदारे को। कॉर्पोरेट के बगैर शायद वो इदारा नामुमकिन सा है, यही बात है? आप इससे बिल्कुल सही कह रही हैं आप। हर हॉस्पिटल के या हर ऑर्गेनाइजेशन के भी कह सकती हैं आप, एक कॉर्पोरेट सेक्टर जो है एक बैकबोन होता है, क्योंकि कॉर्पोरेट सेक्टर के ज़रिए ही हम पूरे आगे पूरे अपने खुद को बता सकते हैं कि हमारा इदारा क्या है, हमारे पास क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं। क्योंकि ये जो हॉस्पिटल्स में ये होता है, जो कैश वाले मरीज़ होते हैं वो तो एक हैंड टू माउथ हो जाते हैं वहीं पे जो दिया हमने। और ये जो इसमें कॉर्पोरेट सेक्टर में ये होता है कि एक बल्क की तादाद में कंपनियों से मरीज़ वो भेजना शुरू करते हैं, जिनको हम कैंडिडेट फैसिलिटी देते हैं और उनके जो बिल्स हैं उनके इदारों में भेज रहे होते हैं। अच्छा एक रुझान होता है कॉर्पोरेट में, कॉर्पोरेट के मरीजों का, जिसको हम कंपनी पेशेंट्स भी कहते हैं। ऑलराइट। कौन कौन सी कंपनीज इस वक्त जो है मुर्शिद हॉस्पिटल की सर्विसेज उठा रही हैं, उनसे फायदा उठा रही हैं? 60 से अबव हैं हमारे पास, 60 जो प्लस। जी 60 प्लस हैं यहीं पे इदारे हैं, जिसमें तमाम इंश्योरेंस कंपनीज हैं। एक एक इंश्योरेंस कंपनी की जो क्लाइंट से 50 से ज़्यादा होते हैं, जो इंश्योर्ड करते हैं अपने दूसरे ऑर्गेनाइजेशन को, और उनको वो ऑर्गेनाइजेशन को इंश्योरेंस वाले ही मेडिकल सहूलत ही देते हैं उनको। उनके बाद एसपीडी है, एक फोर्स का एक इदारा है, जिसमें 18 से 20 जो इदारे होते हैं इंक्लूड होते हैं। मिसाल के तौर पे एसपीडी में ही है, एसपीडी खुद है, सुपार्को है, मैरीटाइम है, एनडीसी है, इस तरह के बहुत से हैं इनके जो वो गवर्नमेंट सेक्टर से रिलेटेड होते हैं, वो हमारे पास आते हैं। और उनके अलावा ये हमारी अभी रेडियो पाकिस्तान आ रहा है हमारे पास। अभी रिसेंटली हमने पीटीसीएल ग्रुप ऑफ कंपनीज हैं, जिसमें यूफोन हो गया, पीटीसीएल 4G हो गया, पीटीसीएल खुद हो गया, उनको भी हमने ऑन बोर्ड ले लिया। अच्छा, ज़बरदस्त, क्या बात है। ये अचीवमेंट है आस्ता आस्ता। जिस तरह ये चेज वैल्यू आ गया हमारे पास, और जिस अभी मुझे तो 4 से 5 महीने ही हुए हैं यहाँ पे, और उसमें मेरे ख्याल में ये बहुत एफर्ट्स हैं मेरे, क्योंकि वो भी तजुर्बे की बिना पर। अगर मैं मार्केट में नहीं जाना जाता तो शायद मेरे लिए मुश्किल हो जाती है। बुगटी साहब, मैं मज़ीद आपसे ये जानना चाहूँगी कि कॉर्पोरेट की अहमियत को आप किस तरह से डिफ़ाइन करेंगे? मैडम, अहमियत तो जैसे कि मैंने अर्ज़ किया, हर इदारे में एक बेहतरीन पोजीशन पे होता है कॉर्पोरेट। मैं ऐसे भी कह सकता हूँ कि एक बैकबोन है, रीढ़ की हड्डी है इदारे की। इसके बगैर मैं नहीं समझता कि कोई भी हॉस्पिटल हो या कोई और इदारा हो कॉर्पोरेट सेक्टर्स के बगैर चल पाए, क्योंकि इदारों से ये एक जुड़ा हुआ होना चाहिए। जो भी इदारे वाले जो अपनी मेडिकल फैसिलिटी दे देते हैं अपने मुलाजमीन को, तो उनको हम वो सहूलत मुहैया करते हैं, और उनके ही बिल, जो इलाज का बिल हम उनके इदारे को भेज रहे होते हैं, उसमें अच्छा खासा एक लमसम अमाउंट एक इदारे को मिल जाता है। सही। अगर मैं सर्विसेज की बात करूं बुगटी साहब, तो क्या क्या सर्विसेज उस पैनल में शामिल होती हैं? हाँ, ये अच्छा सवाल किया आपने। जिस तरह इंश्योरेंस वाले, जिस तरह हमारे पास इंश्योरेंस कंपनीज है, इंश्योरेंस वाले जो उनकी पॉलिसीज़ होती है तकरीबन
95% تقریباً یہ ہوتا ہے کہ وہ صرف IPD دے رہے ہوتے ہیں ایڈمیشن کی دوران، مطلب اپنے جو ہے کلائنٹس کو وہ علاج کی سہولیات مہیا کرتے ہیں۔ کچھ جو 5% ہیں جو ان کے کمپنی والے، جو ان کے آرگنائزیشن والے ان سے پالیسی لے لیتے کہ نہ ہمارے آپ ملازمین کو OPD سروسز بھی دے دیں، جس میں الٹرا ساؤنڈ ہو، CT اسکین ہو، یا ایمرجنسی سہولت ہے وہ بھی دے دیں آپ ان کو۔ وہ ان کے کہنے پہ پھر وہ ہم ان کو دے دیتے ہیں، ایک پھر MOU سائن ہوتا ہے ان کے ساتھ کہ بھائی ان کمپنی کو، ان اداروں کو آپ یہ چیز بھی پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ زبردست۔ تھوڑی سی میں مرشد ہاسپٹل کی سروسز کی جانب آؤں گی۔ بگٹی صاحب، مرشد ہاسپٹل کی سروسز کے بارے میں بھی ہمارے ناظرین کو آپ بتاتے جائیں۔ بالکل بتائیں گے ہم ناظرین کو، کیونکہ یہ ہاسپٹل ایک الگ سا ہے۔ جس طرح لیاقت نیشنل میں آغا خان میں تقریباً 50% سے ابو ہیں یا 90% سے ابو ہیں جو اپنے امپلائیز کو پیرول پہ رکھ رہے ہیں، جیسے کوئی ان کے لیے مشکل نہ ہو۔ ایسے ہی اسی پیٹرن پہ یہ مرشد ہاسپٹل کے جو بھی مینجمنٹ ہے وہ چلا رہی ہے اپنے کنسلٹنٹس کو پورے ڈپارٹمنٹ کی، جس طرح نیورو ہو گیا، گائنی ہو گئی، سرجری، جنرل سرجری، آرتھوپیڈ، جو سب ڈپارٹمنٹ ہے ان میں ان کے جو کنسلٹنٹس ہیں ان کو پیرول پہ رکھا ہوا ہے، تنخواہ پہ رکھا ہوا ہے، کیونکہ دور ہونے کی وجہ سے ڈاکٹرز کبھی نہیں ابھی آ پا رہے، کسی نہ کسی کوئی بہانہ کر کے نہیں آ پاتے، کیونکہ تنخواہ پہ جو بایو میٹرک ہوتی ہے ان کو آنا ہی آنا ہوتا ہے، کیونکہ وہ باؤنڈ ہوتے ہیں تنخواہ کی وجہ سے، اور اس باؤنڈ ہونے کی وجہ سے ان کو ڈیلی بیسس پہ آنا پڑتا ہے۔ ڈیلی بیسس پہ آنے کی وجہ سے ہمارے یہاں پہ مریض بڑھتے ہیں کہ ان کو ایک یقین ہوتا ہے کہ بھائی جب بھی جائیں گے ہمیں ہر ڈپارٹمنٹ میں کوئی نہ کوئی ڈاکٹر مل جائے گا۔ صحیح۔ بگٹی صاحب، اگر میں بات کروں مرشد ہاسپٹل کی، اور پھر اس میں آ جاتا ہے صحت سہولت پروگرام جو کہ مرشد ہاسپٹل میں بہت زیادہ بھی چل رہا ہے، کیونکہ پیشنٹ دور دراز سے آ رہے ہوتے تو وہ صحت کارڈ پر ہی ٹریٹ کیے جا رہے، تو صحت کارڈ کا کیا اہمیت ہے اس وقت مرشد ہاسپٹل میں جاننا چاہوں گی، اور کارپوریٹ ڈپارٹمنٹ میں؟ یہ گورنمنٹ کی طرف سے ایک بہترین قدم ہے، جو ایک نان افورڈنگ، جو اپنے پیٹ میں ہی پورے ہوتے ہیں، کھانے پینے کی اشیاء میں بھی، اور اگر ان کو خدا نخواستہ کوئی بیماری ہوتی ہے تو وہ در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہوتے ہیں، کسی سے زکوٰۃ لے رہے ہوتے ہیں، کسی سے قرضہ لے رہے ہوتے ہیں۔ صحت سہولت کارڈ نے ابھی اتنا کر دیا ہے ان کو گورنمنٹ والوں نے، جو ابھی تو 2 صوبوں انہوں نے لیے، ابھی پختونخوا اور یہ پنجاب، ان کی ٹوٹل جو بھی آبادی ہے، جو بھی ان کی NIC بھی پرمنٹ ایڈریس پنجاب کا ہے یا خیبر پختونخوا کا ہے، تو ان کو پوری ایلیجیبل ہے وہ، اس کی جو ڈپینڈنٹس ہیں، جو ان کی NICP ہیں یہیں پہ، ان کا سب کو کور کیا ہوا ہے انہوں نے۔ کچھ کی جو ہے انیشیل اسٹیج پہ 60,000 دیے ہیں ان کی لمٹ، اس کے بعد 3.5 لاکھ روپے دیے ہیں، مطلب ایک اچھا انہوں نے سپورٹ کیا ہوا ہے ان کو، اپنے مریضوں کو یا اپنے لوگوں کو وہیں پہ۔ صحت سہولت کارڈ سب ہاسپٹلوں میں شروع نے لیا یہ پینل یا یہ صحت سہولت کارڈ کو، اس کے بعد سب نے آہستہ آہستہ بند کر دیا۔ ڈاؤ یونیورسٹی پہ تھا پہلے، اس نے بند کر دیا، التمش تھا، لیکن اس کے ریٹس کچھ اتنے تھے کہ ہر کوئی ہاسپٹل والا ان کو نہیں لے سکتا تھا، زیادہ دیر نہیں چلا سکتا تھا وہیں پہ۔ ایک مرشد ہاسپٹل واحد ہاسپٹل ہے جس نے کہا کہ کچھ بھی ہو، ہم میں بھی یہ خدمت کا خلق کی جذبہ ہے، خدمت خلق اس کو کرنے کا بھی جذبہ ہے ہمارے پاس، کہ ہم بھی گورنمنٹ کے ساتھ مل کے چلیں گے، اور اسی طرح ہم نے بھی ٹریٹ کرنا ہے، ہمیں فائدہ ہو چاہے نقصان ہو، صحیح بات، ہم نے ان کو دے دینا ہے۔ صحیح بات ہے، صحیح، فائدہ نقصان نہیں دیکھا جاتا ہے جب بات آئے کسی انسان کی جان بچانے۔ بالکل بہترین، ان کے میرے خیال میں تقریباً 60 سے 70 جو ہیں مریض ہمارے پاس ڈیلی بیسس پہ داخل ہو رہے ہیں، ان کا آپریشنس ہو رہے ہیں، ان کے جو بھی مطلب صحت یاب ہو کے یہاں سے جا رہے ہیں۔ بگٹی صاحب، ماہ رمضان کا مہینہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہے، جو کہ ماہ رمضان کا مہینہ جاتا جا رہا ہے، دیکھنے والے جو ناظرین ہیں ان کو اگر آپ کو ڈونیشن اپیل دینا چاہیں ہماری نظر سے؟ یہ بالکل ہی اچھا سوال کیا ہے آپ نے، کیونکہ ماہ رمضان میں ہر کوئی، ہر فیملی کہیں نہ کہیں پہ تو زکوٰۃ دیتا ہے، فطرہ دیتا ہے، کسی نہ کسی کو تو دے دیتا ہے۔ میرا تو یہی کہنا ہوگا کہ کسی ایسے ادارے میں آپ دے دیں،
अपनी ज़कात फितरात जो कहीं हकदार के पास जाके पहुँचे और उनको उससे फ़ायदा हो। मेरा तो ये है सब नाज़रीन से इल्तिजा है कि अपनी ज़कात फितरात मुर्शिद हॉस्पिटल में दी, ताकि मुर्शिद अस्पताल वाले भी अपने साथ साथ अपने ज़कात फ़ंड के साथ साथ आपके भी इनको जो ज़कात फितरात को अच्छी तरह यूटिलाइज़ करें, किसी ज़रूरतमंद को इलाज की सूरत में है या किसी और सूरत में उनकी घरों तक, उनकी सेहत तक पहुँचाए। सही, ज़बरदस्त बात। मुफ्ती साहब, जो लोग नाज़रीन आप लोगों को देख रहे हैं, आप उन्हें क्या मैसेज देना चाहेंगे मुर्शिद हॉस्पिटल के हवाले से? मैं ये कहना चाह रहा हूँ अपने नाज़रीन को, जो हमारे मरीज़ हैं, जो हमारे क्लाइंट्स हैं, उनको ये कहना चाह रहा हूँ कि मुर्शिद हॉस्पिटल पहले से ज़्यादा बेहतर हो गया है। उनमें अभी एक जिस तरह क्वालिटी की एक क्वालिटी अश्योरेंस की भी यकीन दहानी कराई गई है कि यहाँ पे क्वालिटी पे कोई भी समझौता नहीं होता। और इनके अलावा जो भी है कंसल्टेंट्स हैं हमारे, उन पे एक तंबीह की जाती है यहीं पे कि यहाँ पे ज़ीरो टॉलरेंस होता है, कोई भी गलती की अभी यहाँ पे गुंजाइश नहीं है। अगर कोई मरीज़ों को कोई भी मुश्किल आती है तो एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट है, हमारे PROs हैं, हमारे दूसरे जो बाकी मैनेजरान हैं जो हर डिपार्टमेंट के, उनसे आप रब्ता कर सकते हैं किसी भी मुश्किल की सूरत में। हम तो यही चाहेंगे आपकी सेहत हमारी सेहत है, आपका फ़ायदा हमारा फ़ायदा है। ज़बरदस्त, क्या मैसेज दिया है। इसी मैसेज के साथ मैं अब तमाम देखने वालों से चाहूँगी इजाज़त, अपनी होस्ट नंबर ज़ुबैर को दीजिए इजाज़त। तो हमें याद रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।